पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जनरल ज़ियाउल हक़ के हाथों माज़ूली के लगभग 8 माह बाद 18 मार्च 1978 को लाहौर हाई कोर्ट ने उन्हें सज़ाए मौत सुना दी। इस फैसले से पहले और इस पर अमल दरामद तक भुट्टो की जान बख्शी के लिए की गई आलमी कोशिशों और उन्हें न मानने के लिए ज़िया के हरबों समेत बहुत कुछ ऐसा हुआ जो तब पोशीदा रहा, मगर उस दौर की अब गैर खुफिया या डी क्लासिफाई की जाने वाली अमरीकी सिफारती दस्तावेज़ात से इसका पता चलता है। BBC उर्दू की पेशकश कुछ जानी और बहुत अनजानी यही कहानी। मैं हूँ वक़ार मुस्तफ़ा। 3 सितंबर 1977 को पाकिस्तान में अमरीकी सफ़ीर आर्थर हमल ने महकमा ख़ारजा को लिखा कि चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर जनरल ज़िया ने उनसे कहा कि वो अमरीकी हुकूमत को साबिक वज़ीर आज़म भुट्टो की कराची में लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर गिरफ्तारी के बारे में बताना चाहते हैं। सिफारत खाने ने रेडियो पाकिस्तान के हवाले से इत्तला दी कि भुट्टो को कराची में 3 सितंबर की सुबह साबिक रुकन कौमी असम्बली और भुट्टो के साबिक हामी अहमद रज़ा कसूरी के वालिद नवाब मोहम्मद अहमद खान कसूरी के फायरिंग से कत्ल के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया था। ज़िया ने कहा कि इक़्तिदार संभालने पर उनका अहद था कि वो मुनसिफाना और गैर जानिबदार रहेंगे। ताहम आज़ाद सहाफ़त और आज़ाद अदलिया ने भुट्टो हुकूमत की संगीन बेज़ाब्तगियों का पता लगाया है। हमल ने लिखा, ये बात वाज़ेह हो गई है कि इंतज़ामिया भुट्टो के हामी सियासी उभार से खौफज़दा है और वो किसी न किसी तरीके से ये यकीनी बनाने के लिए पुरज़्म है कि भुट्टो कभी पाकिस्तान में अवामी ओहदा दोबारा न हासिल कर सके। 18 मार्च 1978 को सुबह 8:20 पर लाहौर हाई कोर्ट ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो, मियां मोहम्मद अब्बास, राना इफ्तिखार अहमद, अरशद इकबाल और गुलाम मुस्तफ़ा को सज़ाए मौत सुनाई, जबकि सुल्तानी गवाहों मसूद महमूद और गुलाम हुसैन को मुआफ़ कर दिया गया। हमल ने महकमा ख़ारजा को टेलीग्राम भेजा कि उन्होंने 19 मार्च 1978 को सेक्रेटरी ख़ारजा शाहनवाज़ को जनरल ज़िया के लिए ये पैगाम दिया, मिस्टर भुट्टो की फांसी को अमेरिका में बहुत बुरी तरह देखा जाएगा और ये अमेरिका के लिए संगीन तशवीश का बायस होगा। हमल ने लिखा, मुझे और मेरे अमले से दोस्त ममालिक के सफ़ीर पूछ रहे हैं कि अमेरिका क्या करना चाहता है। कई सफ़ीरों को उम्मीद है कि उनकी हुकूमतें जान बख्शी की हिमायत करेंगी। मगरबी यूरोपीय ग्रुप ने आज एक मीटिंग में इस मामले पर तबादला ख्याल किया, जिसमें ज़्यादातर सफ़ीरों ने पाकिस्तान को निजी गैर एलानिया मुरासले की सिफारिश करने का फ़ैसला किया। अवामी जमहूरिया चीन के सफ़ीर ने कल रात मुझे बताया कि उनके ख़याल में सज़ाए मौत मुनासिब नहीं। अगर सऊदी और ईरानी ऐसा करने का फ़ैसला करते हैं तो वो सबसे ज़्यादा मौसर होंगे। 30 अप्रैल 1978 को हमल ने साबिक नायब सदर रॉकफेलर की जनरल ज़िया से मुलाकात से मुताल्लिक टेलीग्राम में लिखा, ज़िया ने भुट्टो की तनकीद में ज़्यादा वक्त गुजारा और उन्हें मौजूदा मुआशी खराबियों और पाकिस्तान में ज़्यादातर सियासी मसाइल का बुनियादी ज़िम्मेदार करार दिया। ज़िया ने कहा कि उनके पास सबूत हैं कि भुट्टो ने गुज़श्ता जून में लीबिया के ज़रिए सोवियत यूनियन को करीबी ताउन की पेशकश की थी। ज़िया ने जोर देकर कहा कि ये उनकी 5 जुलाई 1977 को हुकूमत संभालने की वजूहात में से एक थी। बीजिंग में 21 मई 1978 की सिपहर चीनी नायब वज़ीर आज़म डेंग शाओपिंग और अमरीकी कौमी सलामती के मुशीर ज़बिग्नेव ब्रेज़िन्स्की की मुलाकात हुई। इस मुलाकात की याददाश्त के मुताबिक पाकिस्तान पर बात करते हुए चीनी रहनुमा ने कहा, अब आपके जनरल ज़ियाउल हक़ की हुकूमत से काफ़ी अच्छे ताल्लुकात हैं। भुट्टो को सज़ाए मौत पर हमने अक्सर अपने रद्द अमल का इजहार किया है और अब दुनिया में ये चर्चा है कि भुट्टो को सज़ाए मौत देने में अमेरिका शायद जनरल ज़ियाउल हक़ की हिमायत कर रहा है। मुझे नहीं मालूम कि ये सच है या नहीं। ब्रेज़िन्स्की ने कहा, ये सच नहीं है। डेंग का कहना था, ठीक है, मेरे ख्याल में इसमें भी कुछ सियासत है। क्या आपने जनरल ज़िया से भी अपनी तशवीश का इजहार किया? ब्रेज़िन्स्की ने कहा, हाँ, खामोशी से। हमें लगता है कि अवामी दबाव मददगार नहीं होगा। डेंग, आप ठीक कहते हैं, हम भी इसी तरह कर रहे हैं।
اگر اس مسئلے سے مناسب طریقے سے نہیں نمٹا گیا تو پاکستان میں ہمیشہ انتشار اور ہنگامہ آرائی کی صورتحال رہے گی۔ برزنسکی: ہم اس سلسلے میں ایرانیوں اور سعودی عرب سے بھی رابطے میں رہے ہیں، دونوں ہی پاکستان کو پیسے دیتے ہیں اور انہیں بھٹو کی قسمت میں دلچسپی ہے۔ کیا آپ بھٹو کو سیاسی پناہ دینے کے لیے تیار ہوں گے؟ ڈینگ نے کہا، ہاں، اگر وہ آنا چاہیں تو ہم انہیں قبول کرنے کے لیے تیار ہوں گے۔ برزنسکی نے کہا، وہ وہی ولا استعمال کر سکتے ہیں جو کمبوڈیا کے جلا وطن رہنما سہانوک نے کیا تھا۔ ڈینگ: میرے خیال میں ان کے لیے ایک بہتر جگہ ہے۔ 15 ستمبر 1978 کے ٹیلی گرام میں ضیاء کے صدر بننے کی خبر دی گئی۔ ٹیلی گرام میں آگے جا کر لکھا گیا، بھٹو کی قسمت کے فیصلے میں ضیاء اپنا آخری سترپوش یا فگ لیف کھو دیں گے، کیونکہ انہیں ہی اپنے نئے عہدے کے تحت اپیل کا آخری فیصلہ کرنا ہے۔ واشنگٹن میں 29 جنوری 1979 کو عوامی جمہوریہ چین کے نائب وزیر اعظم ڈینگ شیاؤپنگ کے اعزاز میں امریکی وزیر خارجہ سائرس وینس نے ظہرانہ دیا۔ یادداشت کے مطابق اس ظہرانے سے پہلے ہونے والی ملاقات میں چینی رہنما نے کہا، بھٹو کو سزائے موت سے بچانا ضروری ہے۔ اپنی حکومت کے آخری دنوں میں ان کا جھکاؤ سوویت یونین کی طرف تھا۔ بھٹو کی امریکہ اور یورپ سے مدد حاصل کرنے میں ناکامی نے اس میں اہم کردار ادا کیا۔ سیکریٹری وینس نے کہا کہ امریکہ نے جنرل ضیاء پر زور دیا تھا کہ وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد جان بخشی کر دیں، حالانکہ بھٹو نے امریکہ پر کڑی تنقید کی تھی۔ نائب وزیر اعظم ڈینگ نے کہا، بھٹو جذباتی آدمی ہیں، بعض اوقات وہ چینیوں کو بھی تنقید کا نشانہ بناتے ہیں۔ امریکی محکمہ خارجہ نے پاکستان میں سفارت خانے کو 31 اکتوبر 1978 کو صدر کارٹر کا صدر ضیاء کے لیے ہنگامی پیغام بھیجا، جسے سفیر کو سابق وزیر اعظم بھٹو کی پھانسی کا امکان ظاہر ہونے کی صورت میں استعمال کرنا تھا۔ اس خط میں لکھا تھا کہ یہ معاملہ واضح طور پر آپ کا اندرونی ہے، لیکن آپ کی طرف سے مسٹر بھٹو کی جان بچانے کے فیصلے کو امریکہ میں ہمارے مذہب کی اقدار کے مطابق جان بخشی، جرأت اور مدبرانہ عمل کے طور پر دیکھا جائے گا۔ حمل نے یہ پیغام 6 فروری 1979 کو دیا۔ نئی دلی میں امریکی سفارت خانے سے 15 فروری 1979 کو محکمہ خارجہ کو ٹیلی گرام میں بھارتی وزیر اعظم مرارجی ڈیسائی سے امریکی سفیر کی ملاقات کا احوال لکھا گیا۔ وزیر اعظم نے پوچھا کہ میرے خیال میں ضیاء بھٹو کے ساتھ کیا کریں گے۔ جب میں نے کہا کہ معلومات کی بنا پر میں یہ سوچنے کو مجبور ہوں کہ بھٹو کو پھانسی دی جائے گی، تو انہوں نے کہا کہ وہ بھی ایسا ہی سوچتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے ضیاء کو جان بخشی کے لیے خط لکھا تھا۔ آگے بریکٹس میں لکھا ہے، یہاں لوگوں کو علم نہیں، اور امید ظاہر کی کہ ہم ضیاء کو قائل کرنے کے لیے جو کچھ کر سکتے ہیں وہ کرتے رہیں گے۔ پاکستان میں سفارت خانے نے محکمہ خارجہ کو 24 مارچ 1979 کے ٹیلی گرام میں اطلاع دی کہ سپریم کورٹ نے بھٹو کی نظر ثانی کی درخواست خارج کر دی ہے۔ نظر ثانی کی درخواست کو 5 منٹ سے بھی کم وقت میں خارج کرنے کے بعد عدالت برخاست کر دی گئی۔ ٹیلی گرام میں آگے لکھا تھا، اب صرف صدر ہی سے رحم کی اپیل کی جا سکتی ہے۔ ضیاء نے اپنا ذہن بنا لیا ہے، ایسا نہیں لگتا کہ جان بخشی ہوگی، بلکہ تمام اشارے یہ ہیں کہ ضیاء سزا پر عمل درآمد کریں گے، شاید اگلے چند دنوں میں۔ 29 مارچ کو کارٹر نے اسلام آباد میں اپنے سفارت خانے کے ذریعے ضیاء سے بھٹو کی جان بچانے کی آخری اپیل کی، مگر پاکستان کے سابق صدر اور وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کو 4 اپریل 1979 کو پھانسی دے دی گئی۔ معاون برائے قومی سلامتی امور برزنسکی نے صدر کارٹر کو اسی روز کی یادداشت میں لکھا، آج صبح بھٹو کی پھانسی کے سرکاری اعلان کے تناظر میں اسلام آباد راولپنڈی کا علاقہ عام طور پر پرسکون ہے۔ کراچی اور پشاور بھی خاموش ہیں، جہاں لوگ پڑھے لکھے افراد کے گرد جمع ہیں جو پھانسی کی اخباری خبروں کو بلند آواز سے پڑھ رہے ہیں۔ لاہور میں کاروں پر پتھراؤ کرنے والا ایک چھوٹا سا گروہ تیزی سے منتشر ہو گیا اور شہر میں خاموشی چھا گئی۔ حکومت کے اعلان میں بھٹو کے ساتھ سزا پانے والے 4 دیگر افراد کی قسمت کا ذکر نہیں کیا گیا۔ اس یادداشت کے اوپری دائیں کونے میں کارٹر کے مختصر دستخط ہیں۔